भूखे प्यासे हम लोग पड़े। भीख मांग के भी पिलाऊंगी, पानी पिलाऊंगी, मैं कहाँ जाऊंगी? मेरा बच्चा बड़ा सहारा कहाँ दिलाऊंगी? मेरे पास दौलत नहीं। मिसमारी की ये कार्रवाई सिर्फ ईंट और पत्थर के ढांचों को गिराना नहीं, बल्कि इससे कई खानदानों के ख्वाब, सहारे और उम्मीदें भी मिसमार हो गई हैं। ये वाक़या उस तल्ख़ हकीकत को बेनकाब करता है कि हमारा रियासती निज़ाम अब तरक्की के नाम पर कमज़ोर तबक़ात को कुचलने में ज़रा भी हिचकिचाहट महसूस नहीं करता। गुज़िश्ता दिनों अहमदाबाद के मशहूर चंदूला झील के अतराफ़ के इलाके में जो इन्हिदामी कार्रवाइयाँ की गई हैं, वो न सिर्फ शहरी इंतज़ामिया के गैर मुनसिफाना रवैये की अक्कासी करती हैं, बल्कि इस बात की तरफ भी इशारा करती हैं कि हमारे अरबाब इक़्तिदार तरक्की के नाम पर गरीबों को बेघर करने से गुरेज नहीं करते। नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ और मैं हूँ ज़ईमुद्दीन अहमद। एएमसी ने यानी अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने पुलिस की मदद से 20 मई को इन्हिदामी कार्रवाई के दूसरे मरहले का आगाज़ कर दिया, जिसमें हज़ारों मकानात को मुनहदिम कर दिया गया है। ये वो मकानात थे जिनमें ज़्यादातर मुसलमान आबाद थे, बंगाली नज़ार मज़दूर जो यौमिया उजरत करने वाले मज़दूर थे और दहाइयों से यहाँ पे आबाद थे। इनके मकानात को गैर क़ानूनी करार देकर मिसमार कर दिया गया मुकम्मल तौर पर, लेकिन इस अमल में क़ानूनी और अखलाक़ी इंसानी तकाज़ों को बुरी तरीके से नज़रअंदाज कर दिया गया है। अब इसका पस मंज़र कुछ जानते हैं, आखिर है क्या ये मसला। चंदूला झील दरअसल अहमदाबाद के जुनूब मशरक़ी जो इलाक़ा है उसमें वाक़ है, जो एक तवील अरसे से न सिर्फ कुदरती आबी ज़ख़ीरा बल्कि गरीबों और मज़दूर पेशा तबक़ा जो है उनके लिए रिहायशी सहूलियत का ज़रिया भी बना हुआ है। कई दहाइयों से यहाँ सस्ते किराए पर या ज़ाती तौर पर ज़मीनों पर जो है मकानात तामीर कर लिए गए हैं। यहाँ के ज़्यादातर जो रहने वाले हैं वो उत्तर प्रदेश, बिहार और मगरबी बंगाल या कर्नाटक से आकर लोग आबाद हुए थे और बरसों से अहमदाबाद की मईशत में अपना हिस्सा अदा कर रहे थे। इन्हिदामी जो कार्रवाइयाँ हैं उसका पहला जो मरहला था वो बांग्लादेशी शहरियों की शनाख्त का बहाना बनाया गया। बंगाली को तोड़ेंगे यूं करके हमको भी लपेट डाला, सबको लपेट डाला। हिंदू का एक भी नहीं घर टूटा, जैसे कि होता घर देखो, सिर्फ मुसलमानों के घर तोड़े बस ये। तो वहाँ पे भी चला दो ना बुलडोजर, जब यहाँ चला तो वहाँ भी चला। पहलगाम में जैसे ही सयाहों पर जो हमला हुआ था दहशतगर्दाना, उसके बाद मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में मुसलमान बस्तियों पर शक की निगाह से देखा जाने लगा। गुजरात में ख़ास तौर पर गैर कानूनी जो बांग्लादेशी शहरियों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों का जो बहाना बनाकर तलाशी मुहिम शुरू कर दी गई। इस दौरान अहमदाबाद के चंदूला झील के अतराफ़ मौजूद बस्तियों को निशाना बनाया गया। 1000 से ज़ायद अफराद को इब्तदाई तौर पर बांग्लादेशी शहरी करार देकर हिरासत में ले लिया गया, लेकिन हैरत की बात यह है कि बाद में इनमें से 850 अफराद को रिहा कर दिया गया, क्योंकि उनके पास जो है शहरियत के सबूत मौजूद थे। अगर ये लोग वाकई गैर मुल्की न थे तो सवाल पैदा होता है कि ये मुहिम किन बुनियादों पर चलाई गई। क्या सिर्फ इनके नाम, इनके चेहरे और मज़हब की बुनियाद पर इनकी हुब्बुल वतनी और शहरियत पर सवालिया निशान लगाए गए थे? अब जो है दूसरा मरहला शुरू हुआ है। अंधाधुन जो है मिसमार किया जा रहा है घरों को। बीस मई को मिसमारी की जो दूसरी मुहिम है वो शुरू कर दी गई। इस मरहले में कमोबेश 6500 घरों को निशाना बनाया गया। मुकामी इंतज़ामिया का दावा है कि ये तमाम मकानात गैर कानूनी तौर पर बनाए गए हैं। ये इलाक़ा झील की हदूद में आता है, ताहम ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ और ही कहानी बयान कर रहे हैं। मकामी समाजी कारकुन मुजाहिद नफीस के मुताबिक ये मुहिम न सिर्फ गैर कानूनी है बल्कि इंतहाई गैर इंसानी भी है। कई ख़ानदान दहाइयों से यहाँ पर आबाद हैं। उनके पास बिजली के कनेक्शन हैं, राशन कार्ड्स हैं, वोटर आईडी के कार्ड्स हैं, आधार कार्ड्स हैं
ایسے میں ان گھروں کو غیر قانونی کیسے قرار دیا جا سکتا ہے؟ یہ ان کا سوال ہے۔ یہ ایک سب سے بڑا انسانی المیہ بننے جا رہا ہے۔ بے گھر افراد کی حالت زار سوشل میڈیا پر گردش کرنے والے تمام ویڈیوز میں بے گھر جو افراد ہیں وہ روتے ہوئے، بلکتے ہوئے یا اپنے سامان سمیٹتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک معمر خاتون بتاتی ہیں کہ ہم 50 سال سے یہاں رہ رہے ہیں، ہمارے بچے یہیں پیدا ہوئے، یہیں بڑے ہوئے، اور بغیر اطلاع کے ہمارے گھروں کو مسمار کر دیا گیا۔ نہ کوئی نوٹس، نہ کوئی وارننگ، کچھ بھی نہیں، بس بلڈوزر لایا گیا اور گھروں کو مسمار کر دیا گیا۔ ایک اور رہائشی معین بھائی جو ڈیلی ویجز پر کام کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری جمع پونجی اس گھر میں تھی، اب ہمیں دوبارہ گھر کرائے پر لینا ہے جس کے لیے 50,000 روپے ایڈوانس دینا ہوگا، 8,000 روپے ماہانہ کرایہ مانگا جا رہا ہے۔ اتنے پیسے ہم کہاں سے لائیں گے؟ یہی نہیں بلکہ کئی متاثرین کا کہنا ہے کہ انہدام کے دوران ان کے ذاتی سامان جیسے کپڑے، برتن، اسکول کے بیگز، ضروری کاغذات سب ملبے میں دب گئے ہیں۔ خواتین اور بچے کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اس پوری کارروائی کے دوران انتظامیہ کی طرف سے کوئی ریلیف کیمپ، فوری رہائش یا مالی امداد پیش نہیں کی گئی، ان کو نہیں دی گئی، نہ ہی متاثرین کو کہیں منتقل کیا گیا۔ مقامی سماجی تنظیمیں، رضاکار اور اقلیتی رابطہ کمیٹیاں اس انسانی بحران میں کچھ حد تک مدد فراہم تو کر رہی ہیں، لیکن وہ ناکافی ہیں، وہ بھی وسائل کی کمی کا شکار ہیں۔ بعض تجزیہ نگاروں کا ماننا ہے کہ یہ کارروائی ایک خاص سیاسی ایجنڈے کا حصہ ہے جس کا مقصد اقلیتوں، خاص طور پر مسلمانوں کو بے دخل کرنا اور ان کی بستیوں کو غیر محفوظ بنانا ہے۔ ترقی کے نام پر زمین خالی کروا کر وہاں تجارتی یا رہائشی پروجیکٹ بنانے کی تیاری ہو رہی ہے۔ یعنی وہی بات، اپنے کیپٹلسٹ دوستوں کو یہ ساری زمین شاید دی جائے گی مستقبل میں، جس میں غریبوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ اب ہمارے کچھ قانونی سوالات ہیں، اس کو جانتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ حکومت کو تجاوزات جو قبضے کیے گئے ہیں اس کے خلاف کارروائی کا حق نہیں ہے، بلکہ یہ کارروائیاں جو ہو رہی ہیں وہ انسانی وقار، قانونی تقاضوں اور بنیادی حقوق کی خلاف ورزی نہیں کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے کئی فیصلے اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اگر کسی فرد یا خاندان کو بے دخل کیا جاتا ہے تو اس کی باز آباد کاری کی ذمہ داری ریاست کی ہوتی ہے۔ کیا یہ متاثرین پہلے سے اس جگہ پر آباد نہیں تھے؟ کیا ان کے خلاف نوٹس جاری کی گئی؟ ان تمام سوالات کے جوابات نہائی مبہم اور غیر تسلی بخش ہیں۔ انتہائی افسوسناک پہلو یہ ہے کہ قومی میڈیا نے اس پورے واقعے پر مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ چند مقامی میڈیا ہاؤسز اور آن لائن پلیٹ فارمز نے ضرور اس موضوع پر آواز اٹھائی ہے، لیکن مین اسٹریم میڈیا، نیوز چینلز اور بڑے اخبارات نے اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیا ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ میڈیا کا بڑا طبقہ اب صرف اقتدار کے تلوے چاٹنے میں مصروف ہے، نہ کہ عوام کی آواز بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ چندولا جھیل کے اطراف مسماری کی یہ کارروائی صرف اینٹ و پتھر کے ڈھانچوں کو گرانا نہیں ہے، بلکہ اس سے کئی خاندانوں کے خواب، سہارے اور امیدیں بھی مسمار ہو گئی ہیں۔ یہ واقعہ اس تلخ حقیقت کو بے نقاب کرتا ہے کہ ہمارا ریاستی نظام اب ترقی کے نام پر کمزور طبقات کو کچلنے میں ذرا بھی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتا۔ وقت کا تقاضا ہے کہ اس مسماری مہم کا اثر نو جائزہ لیا جائے، بے گھر ہونے والوں کی فوری بازآباد کاری کی جائے اور حکومت شفافیت کے ساتھ کارروائیوں کو انجام دے۔ ملک کے شہریوں کے بنیادی حقوق کا احترام اگر ریاستی سطح پر نہ ہو تو یہ صرف آئین کی توہین نہیں بلکہ انسانیت کی بھی شکست ہے۔ ناظرین، فی الحال اتنا ہی، پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ زعیم الدین احمد کو اجازت دیں، خدا حافظ۔